अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल इरफान इस्लामिक टीवी। मेरे दोस्तों, उम्मीद होगी कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। मेरे दोस्तों, याद रहे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इल्म व हिकमत और दानाई के कामिल नमूना थे और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिलाफत का एक एक लम्हा अदल व इंसाफ का मज़र था। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िंदगी को जिसने भी मशले राह बनाया, तौहीद, ईमान और तकवा की राह अपना ली और दीन और दुनिया के मामलात में कामयाब हो गया। प्यारे दोस्तों, ये बात किसी से छुपी हुई नहीं कि बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने वाले हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को शुरू से ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ाकत नसीब हुई और हदीस में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके लिए इल्म में इजाफे की दुआ फरमाई थी और इसीलिए आपसे कई हदीस मनकूल हैं और इन्हीं हदीस की रोशनी में आपके अक़वाल भी मशहूर हैं। तो प्यारे दोस्तों, हम आपको इस वीडियो में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के अक़वाल में से एक ऐसा कौल पेश करने जा रहे हैं जिसमें आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने 3 ऐसी चीज़ों का जिक्र फरमाया कि इंसान को इन चीज़ों की वजह से शर्मसार नहीं होना चाहिए। वो 3 चीज़ें क्या हैं? इस बारे में जानने के लिए आप सबसे दरख्वास्त है कि ये वीडियो लास्ट तक लाजमी देखें। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि फ्यूचर में नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच सके सबसे पहले आप तक। प्यारे दोस्तों, याद रहे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मैदाने इल्म में उलमा सहाबा में ऊंचा मुकाम रखते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को इल्म व हिकमत का बाप यानी दरवाज़ा फरमाया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। लिहाजा जो शहर में दाखिल होना चाहता है उसे चाहिए कि वो इस दरवाजे से आए। बारवायत अल मुस्तरदिकुल हाकिम हज़रत सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का इल्मी मकाम और मर्तबा, उनकी कुरान फहमी, हकीकत शनासी और फ़िरक़ा सलाहियत मुमताज़ व मुनफरिद थी। कुदरत ने उन्हें अक्ल और खिरत की इस कदर अरफा और आला सलाहियत से नवाजा था कि जो मसाइल दूसरे हजरात पेचीदा और मुश्किल समझे जाते थे, उन्हीं मसाइल को वो आसानी से हल कर देते थे। दोस्तों, ये हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की सिफत मुबारक है कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो लोगों से फरमाते कि तुम मुझसे पूछो, तुम जो मुझसे पूछोगे मैं उसके बारे में तुम्हें बताऊंगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शान बड़ी अजमत वाली है। खलीफा बनने के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मिंबर पर खड़े होकर एक फसवी और बली खुतबा इरशाद फरमाया। उसमें मुसलमानों के बाहमियों हुकूक की तशरीह और उनको फितने से परहेज करने की हदायत की। नेज़ ये भी बतलाया कि हम में से हर शख्स की जिम्मेदारी क्या है। फिर खसूसियत के साथ तकवे की तरफ तवज्जो दिलाई और फरमाया कि जो कुछ हम दुनिया में करेंगे तो उसी का नतीजा आखिरत में भी देखेंगे। तो दोस्तों, ये है हज़रत अली की शान। तो आइए अब हम आपको वो अक़वाल बताते हैं जिसका हमने आपको वीडियो के आगाज़ में कहा था, जिसमें आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उन 3 चीज़ों का जिक्र फरमाया जिन 3 चीज़ों में इंसान को शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए। कहते हैं कि एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दर्स दे रहे थे कि आपको महसूस हुआ कि एक शख्स पुराने कपड़ों की वजह से शर्म महसूस कर रहा है। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने दौराने दर्स लोगों को मुखातिब किया और फरमाया, एक ये कि अपने पुराने कपड़ों कभी भी शर्मसार ना होना, क्योंकि पुराने कपड़े औलिया और अंबिया की पहचान हुआ करते हैं। इसीलिए किसी को अपने पुराने लिबास पर पशीमान नहीं होना चाहिए। दूसरा, उस शख्स को परेशान और शर्मसार नहीं होना चाहिए जिसका दोस्त गरीब हो। याद रखो कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अक्सर जो दोस्त वफादार होते हैं वो गरीब हुआ करते हैं। और तीसरा, अपने बूढ़े वालिदैन की वजह से कभी शर्म महसूस न करना, बल्कि अपने वालिदैन के मौजूद होने पर फख्र करना चाहिए और उनकी खिदमत दिलो जहां से करनी चाहिए। और क्योंकि कोई अपने वालिदैन की खिदमत कर लेता है उनके मौजूद होने पर और फख्र महसूस करता है तो ये अमल उसको जन्नत में ले जाएगा। याद रहे, जो अपने बूढ़े वालिदैन की खिदमत करता है और दुनिया में भी अल्लाह उसको नेक और फरमाबरदार औलाद देता है और आखिरत में भी ऐसा शख्स जन्नत में जाएगा। तो दोस्तों, अल्लाह ताला ने कायनात में अफजल अशरफुल मखलूकात इंसान को बनाया है। वालिदैन बर हकीकत इंसान के दुनिया में आने का जरिया होते हैं।
ہمارا وجود والدین کی وجہ سے ہوتا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بھی والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے اور ان کے حقوق کی ادائیگی کا تلقین کی۔ محبت کا جذبہ فطری طور پر والدین کو عطا کیا گیا ہے۔ اولاد کے لیے والدین دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہیں۔ والدین کی جس قدر عزت اور توقیر کی جائے گی، اسی قدر اولاد سادم سے سرفراز ہوگی۔ شریعت نے والدین کے ساتھ حسن و سلوک کا حکم دیا گیا ہے۔ قرآن و حدیث سے چند ارشاد پیش و خدمت ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ آیت: اور تیرا پروردگار صاف صاف حکم دے چکا ہے، تم اس کے سوا اور کسی کی عبادت نہ کرو، اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرنا۔ اگر تیری موجودگی میں سے ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے میں پہنچ جائیں تو ان کے آگے اف بھی نہ کہنا، نہ انہیں ڈانٹ ڈپٹ کرنا، بلکہ ان کے ساتھ ادب و احترام سے بات کرنا۔ سورۃ بنی اسرائیل آیت 24۔ دوستو، مذکورہ آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی عبادت کا حکم دیا، اس کے ساتھ ہی یہ بھی فرمایا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو اور اف تک بھی نہ کرو۔ والدین کی عزت و احترام دینی اور دنیاوی بہتری کا سبب ہوتا ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے سروں پر والدین کا سایہ ہے، اور سعادت مند ہے وہ اولاد جو ہر حال میں اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک رکھتی ہے اور ان کا احترام کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے، اور تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو اور اہل قرابات کے ساتھ بھی۔ سورہ نساء آیت نمبر 37۔ اللہ تعالیٰ مزید فرماتے ہیں، آیت کا ترجمہ: تو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں؟ آپ فرما دیں، جو کچھ مال تم کو خرچ کرنا ہے تو ماں باپ کا حق ہے، اور قرابت داروں کا، اور یتیموں کا، محتاجوں کا، اور مسافروں کا، اور جو نیک کام کریں گے اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے۔ سورہ بقرہ آیت 216۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ہمیں والدین سے حسن سلوک کرنے کا حکم دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تم کو سب سے بڑے گناہ بتلا دوں؟ تو لوگوں نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا شریک نہ ٹھہرانا اور نہ والدین کی نافرمانی کرنا۔ والدین کی حیثیت گھر میں نگراں کی ہے۔ اولاد اگر سنجیدگی اور تدبر سے کام لے تو یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد صحیح معنوں میں قابل احترام اور لائق داد اگر کوئی ہستی ہے تو وہ والدین ہیں۔ والدین کے اطاعت اور فرما برداری بھی ایک عبادت ہے، لیکن اگر والدین کوئی ایسا حکم دیں جو شریعت کے خلاف ہو تو ان کی اطاعت فرض نہیں بلکہ شریعت کی اطاعت ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے، اور وہ دونوں والدین تجھ پر اس بات کا دباؤ ڈالیں اور تو میرے ساتھ شریک کرے جس کا تجھے علم نہ ہو تو ان کا کہنا نہ ماننا، ہاں دنیا میں ان کے ساتھ اچھی طرح بسر کرنا۔ والدین کا مقام و مرتبہ اس قدر اہم ہے کہ توحید اور عبادت کے بعد اطاعت و خدمت والدین کو ضروری قرار دی گئی ہے، کیونکہ جہاں انسانی وجود کا حقیقی سبب اللہ ہے اور وہاں ظاہری سبب والدین ہیں۔ اس سے یہ معلوم ہوا کہ شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ والدین کی نافرمانی ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور ماں باپ کی نافرمانی کرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ ماں باپ کی نافرمانی کو کجا ناراضگی کے اظہار اور جھڑکنے سے بھی روکا گیا ہے، اور ادب کے ساتھ نرم گفتگو کا حکم دیا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ میں اپنی رائے لازمی بتائیں۔ نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔